बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम आपको 3 खबरें बताएंगे। इंतहाई अहम खबरें हैं। सबसे पहली खबर, जनरल कमर जावेद बाजवा की मुलाकात हो रही है क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के साथ, और इस मुलाकात के बाद हालात मज़ीद कशीदगी की तरफ जा रहे हैं या पहले से भी बेहतर हो रहे हैं, इसकी डिटेल आपको बताएंगे। इसके बाद आपको बताएंगे कि कोरोना की दूसरी वेव आ चुकी है और इसका आगाज़ न्यूजीलैंड से हो चुका है। और सबसे आखिर में हम आपको सबसे अहम खबर बताएंगे कि रूस ने कोरोना की वैक्सीन तैयार कर ली है और इसको रजिस्टर भी करा दिया है। और इससे पहले कि अमेरिका या इसराइल या बिल गेट्स इस पर एतराज़ उठाएं, सदर पुतिन की बेटी ने इस वैक्सीन का तजुर्बा भी कर लिया है। तफसीलात जानने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी उर्दू सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। शाह महमूद कुरैशी के बयान के बाद सऊदी अथॉरिटीज़ ने फ़ौरन ही शाह महमूद कुरैशी के बयान को ट्रांसलेट करवाया, उसको सुना, समझने की कोशिश की कि क्या मसाइल हैं, क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं। उसके बाद कल बरोज़ पीर जनरल कमर जावेद बाजवा की पाकिस्तान में तैनात सऊदी सफ़ीर से मुलाकात हुई। दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान होने वाली कशीदगी और तलखियों के बारे में तबादला ख्याल किया और ये तय पाया कि जनरल कमर जावेद बाजवा सऊदी अरब का दौरा करेंगे, रॉयल फैमिली से मिलेंगे, क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान से 1-to-1 मुलाकात करेंगे। दोनों रहनुमा ताल्लुकात को बहाल करने की भरपूर कोशिश करेंगे। जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उन पर तबादला ख्याल होगा और तवक्कुआत बताई जा रही हैं कि ताल्लुकात पहले से भी ज़्यादा बेहतर हो जाएंगे। पाकिस्तान का इस वक्त 1 पॉइंट एजेंडा है कि हमने अब डिक्टेशन नहीं लेनी। पाकिस्तान और सऊदी अरब के देरीना बरादराना ताल्लुकात हैं और पाकिस्तान ने कभी भी इन ताल्लुकात से फ़ायदा उठाने की कोशिश नहीं की। अगर कभी सऊदी अरब पाकिस्तान की माली इमदाद करता है तो पाकिस्तान ने उससे 10 गुना ज़्यादा दिफाई इमदाद की है। यानी अगर पाकिस्तान उसका मुआवजा लेता तो वो इस इमदाद से 10 गुना ज़्यादा होता, लेकिन पाकिस्तान हमेशा ये सब कुछ मोहब्बत में करता रहा, सऊदी अरब को अपना बड़ा भाई समझता रहा। तो ये ताल्लुकात ख़त्म होने वाले ताल्लुकात नहीं हैं, लेकिन ये डिप्लोमेटिक तरीका होता है, कभी कभी याद दहानी करानी पड़ती है। पाकिस्तान ने कभी सऊदी अरब को डिक्टेट नहीं किया कि आप भारत के साथ क्या कर रहे हैं, इसराइल के साथ क्या कर रहे हैं, तो आप हमें CPEC से पीछे हटने का कैसे कह सकते हैं, आप हमें तुर्की और ईरान से पीछे हटने का कैसे कह सकते हैं। जो पाकिस्तानी सऊदी अरब में काम कर रहे हैं उनका कोटा आप कम करते जा रहे हैं, उनको वो सहूलियात नहीं दे रहे जो भारतीयों को दे रहे हैं, और उनका कोटा कम करके भारतीयों का कोटा बढ़ाते जा रहे हैं। फिर आप चाहते हैं कि कश्मीर के मसले पर हम OIC की तरफ देखते रहें, आपकी मिन्नत समाजत करते रहें, और आप उल्टा भारत जाएं, वहाँ पे 75 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट का ऐलान करें, 100 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट का ऐलान करें, और पाकिस्तान के पास आप सिर्फ 3 अरब डॉलर रखवा के पाकिस्तान को ब्लैकमेल करते रहें कि ये मुतालबात पूरे करो, नहीं तो हमारे पैसे वापस करो। आपसे ज़्यादा मजबूत ताल्लुकात हैं हमारे इस वक्त तुर्की के साथ, आपसे ज़्यादा मजबूत ताल्लुकात हैं इस वक्त हमारे चीन के साथ, लेकिन चीन ने, तुर्की ने, मलेशिया ने कभी हमें डिक्टेट नहीं किया, बराबरी की सतह पर बात की। जहाँ तक चीन की बात है तो चीन एक बहुत बड़ी ताकत है जिससे पूरी दुनिया की टक्कर है इस वक्त, और इस ताकत की जो पकड़ है वो पाकिस्तान के हाथ में है। स्ट्रेट ऑफ मलाका तो वैसे ही चीन के हाथ से जा चुका है। अगर पाकिस्तान गवादर का रास्ता बंद कर दे तो चीन सुपर पावर से फ़ौरन ज़ीरो हो जाता है। तो अगर पाकिस्तान चीन के लिए कुछ करता है तो चीन उसका हक अदा करता है। भारत अभी गिलगित बल्तिस्तान पे हमला करने का सोच ही रहा था कि वहाँ चीन ने लद्दाख में भारत को ऐसे गर्दन से पकड़ लिया कि भारत हिल भी ना सके। आपसे हम सिर्फ OIC का इजलास बुलाने का कह रहे हैं ताकि तमाम मुस्लिम ममालिक कश्मीर के हक में आवाज़ उठाएं, क्योंकि कश्मीर में 80 लाख मुसलमान बसते हैं। अगर OIC उनके लिए आवाज़ नहीं उठा सकती तो OIC का क्या फ़ायदा। उल्टा OIC इस चीज़ पर गौर कर रही है कि भारत को OIC का मुस्तकिल मेंबर बना दिया जाए, क्योंकि भारत में पाकिस्तान से ज़्यादा मुसलमान आबाद हैं। तो OIC ये नहीं जानती कि उन मुसलमानों से तो शहरियत का हक भी छीना जा रहा है, वहाँ पे हिंदुत्व का नारा बुलंद है। ऐसे में पाकिस्तान जब अपना ब्लॉक बनाना चाहता है, मुस्लिम ममालिक को इकट्ठा करना चाहता है, तब भी आपको एतराज़ है। तो अब ये चीज़ें पाकिस्तान क्लियर करना चाहता है कि अब पाकिस्तान डिक्टेशन नहीं लेगा।
اگر پاکستان مسلم ممالک کا ایک بلاک بنانا چاہتا ہے تو اس پر سعودی عرب کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ عرب لیگ بھی تو بنی OIC کے ہوتے ہوئے، UNO کے ہوتے ہوئے، شنگھائی تنظیم، G7، سارک، کئی تنظیمیں کام کر رہی ہیں، تو ہم اپنا بلاک بنانا چاہ رہے ہیں تو آپ کو کیا اعتراض ہے؟ آج ہمارے جو چین کے ساتھ تعلقات بن چکے ہیں، آج ہمارے جو ترکی کے ساتھ تعلقات ہیں، ترکی پاکستان کو ڈکٹیٹ نہیں کرتا، اور یہی تعلقات اگر پچھلی حکومتوں میں بنے ہوتے تو یہی حال ہوتا، پچھلی حکومتیں امداد مانگتی اپنے لیے، اپنے خاندانوں کے لیے، اور بدلے میں پاکستان سے کچھ بھی کروا لو والی آفر ملتی ان کو، تو ترکی کی خارجہ پالیسی بھی پاکستان کے لیے پھر اسی طرح کی بن جاتی کہ تھوڑی بہت ان کی امداد کرو اور جو چاہے کرواؤ ان سے۔ لیکن ترکی کے تعلقات عمران خان کے ہوتے ہوئے اس لیول پر گئے ہیں، تو اس لیے وہ برابری کی سطح کے تعلقات ہیں۔ پھر بھارت جہاں ایک طرف جشن منائے جا رہے ہیں کہ پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات خراب ہو گئے ہیں، تو دوسری طرف وہاں کے جو تجزیہ نگار اور سمجھدار لوگ ہیں وہ سخت پریشانی میں مبتلا ہیں کہ امریکہ سے تو پاکستان نے پہلے جان چھڑا لی ہے، اب آنکھیں دکھاتا ہے امریکہ کو، اب سعودی عرب سے بھی جان چھڑا لی اور اپنا بلاک بنا لیا، تو یہ تو اس بلاک کو لیڈ کرے گا، یا پاکستان لیڈ کرے گا یا ترکی لیڈ کرے گا، اور دونوں ایک ہی ہیں۔ اور چین کی حیثیت وہ ہوگی جیسے پارٹی کا سربراہ ہوتا ہے، سائیڈ پہ بیٹھا ہوتا ہے، وزیر اعظم کوئی اور ہوتا ہے، چین کی حیثیت پارٹی کے سربراہ کی ہوگی۔ تو یہ تینوں اگر خطے کے بادشاہ بن گئے تو بھارت کا کیا ہوگا؟ کل پیر کے روز کور کمانڈرز کی کانفرنس بھی ہوئی پاکستان میں، خطے کی جو صورتحال ہے اس پر تبادلہ خیال کیا گیا، جو پاکستان کی اندرونی داخلی صورتحال ہے اس پر بھی بات چیت ہوئی، وبا پر کیسے قابو پایا گیا اس پہ بھی بات چیت ہوئی، اور ٹڈی دل کے دوبارہ حملے کا جو خطرہ ہے اس پر بھی بات چیت ہوئی۔ اس کے علاوہ جنرل باجوہ نے ISI ہیڈ کوارٹر کا دورہ بھی کیا، جو خود ایک بہت بڑی خبر ہے، اور جنرل باجوہ اس وقت خطے کے جو اہم ترین امور ہیں ان کو بڑی خوبصورتی سے سنبھال رہے ہیں۔ اب سب کی نظریں جنرل باجوہ اور محمد بن سلمان کی ملاقات کے اوپر ہیں۔ اب آتے ہیں دوسری خبر پر۔ آپ کو ہم نے چند روز پہلے ایک ویڈیو میں بتایا تھا کہ جرمنی میں 10 سے 12 لاکھ لوگ سڑکوں پر نکل آئے ہیں، بل گیٹس کے خلاف، ویکسین کے خلاف، کرونا کی دوسری ویو کے خلاف۔ اس حوالے سے دو بڑی اہم خبریں ہیں۔ ایک تو نیوزی لینڈ کے حوالے سے، نیوزی لینڈ جس کی بڑی تعریفیں ہو رہی تھی کہ اس نے وبا پر بڑی خوبصورتی سے قابو پایا، وہ الرٹ لیول 4 سے الرٹ لیول 1 پہ آیا، اور وہاں پر نظام زندگی سب سے پہلے کھل گیا تھا۔ اب آج کی خبر یہ ہے کہ نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم نے خود آ کر کہا ہے کہ ہم لیول 3 پر چلے گئے ہیں، دوبارہ سے کرونا آ گیا ہے اور حالات کشیدگی کی طرف جا رہے ہیں۔ اور اس پر ہم آپ کو پچھلی ویڈیوز میں بھی بتاتے رہے کہ ان کا جو اگلا پلان ہے وہ انتہائی خطرناک ہے۔ یہ دوسری ویو لے کر آنا چاہتے ہیں جو بڑی تباہی مچائے گی اور بڑے بڑے ملکوں کی معیشتیں تباہ ہوں گی۔ لیکن یہ تو ان کی پلاننگ ہے، ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے۔ یہاں پر لوگوں نے دیکھ لیا، لاک ڈاؤن بھی دیکھ لیا، احتیاط بھی کر لی، اب یہاں پر لوگوں کا خوف ختم ہو چکا ہے۔ اور جو دوسری بڑی خبر ہے وہ روس کے حوالے سے ہے۔ روس نے ویکسین تیار کر لی ہے، اسے رجسٹر بھی کروا لیا ہے، اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، کیونکہ اگر روس کی ویکسین چل پڑی پوری دنیا میں تو امریکہ اور اسرائیل کا کیا ہوگا، جن کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ ویکسین کے لیے انہوں نے یہ سب کچھ کیا، کیونکہ ان کی پلاننگ تھی کہ دوبارہ سے لاک ڈاؤن ہو، دوبارہ سے خوف پھیلایا جائے اور لوگ اتنے تنگ آ جائیں کہ خود کہیں کہ ہمیں ویکسین لگاؤ۔ لیکن اس سے پہلے ہی روس سامنے آ گیا کہ ہم نے ویکسین بنا لی ہے، تو ابھی تو ان کا پلان مکمل بھی نہیں ہوا۔ ایسے میں ہو سکتا ہے کہ روس کی ویکسین کو ریجیکٹ کر دیا جائے، لیکن روس نے بھی پکا کام کیا ہے، ویکسین بنائی، اس کو رجسٹر کرایا، اس کے بعد اعلان کرایا، اور روس کے صدر پیوٹن کی بیٹی نے یہ ویکسین لگوا لی ہے، تاکہ دنیا دیکھ لے کہ کل کو امریکہ یا اسرائیل کوئی بھی کسی بھی ریزن کی وجہ سے اس ویکسین کو ریجیکٹ کرتے ہیں تو بتایا جا سکے کہ دیکھو صدر کی بیٹی نے لگائی ہے، اس کو کوئی نقصان نہیں ہوا، اس کو کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوا۔ اور ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ اگر ویکسین لگوانی پڑتی ہے تو چین یا روس پہلے بنائیں، کیونکہ امریکہ پہ، بل گیٹس پہ کسی کو اعتبار نہیں ہے، اور اس وقت ہر ملک کی کوشش ہے کہ وہ اس کام میں سب سے آگے ہو جائے اور اربوں میں کھیل سکے۔ ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کریں،
اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی اردو کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی اردو فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔